बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 मार्च 2024 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गजा में इमदाद की फराहमी के लिए आलमी अदालत इंसाफ के इक़दाम का खैर मकदम। सऊदी अरब ने आलमी अदालत की जानब से गजा पट्टी में इंसानी अलमिया को कम करने के लिए इमदादी अशिया की फौरी तरसील को बेहतर बनाने के लिए इख्तियार किए जाने वाले आर्जी एहतियाती इक़दाम का खैर मकदम किया है। सरकारी खबर एजेंसी एस पी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा की जानब से जारी बयान में कहा गया कि सऊदी हुकूमत ने आलमी अदालत के उन इक़दाम को सराहा है जिनमें फौरी तौर पर ऐसी तदाबीर इख्तियार करने की हदायत की गई है। उन इक़दाम के तहत गजा पट्टी में इमदादी अशिया की तरसील को यकीनी बनाने के लिए मज़ीद राहदारियाँ कायम करने और बेहतर और महफूज तरीके पर जोर दिया गया है। वज़ारत ख़ारजा ने कहा, सऊदी अरब की जानब से इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ज़्यादा से ज़्यादा इमदादी अशिया की तरसील और मुतासरीन की मदद के लिए भरपूर कोशिशें वो की जाएंगी। मस्जिद हरम में 3000 अफराद एहतिकाफ करेंगे। तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। हरमैन शरीफैन अथॉरिटी की जानब से मस्जिद हरम मक्का मुकर्रमा में एहतिकाफ की तैयारियां शुरू होगी। 3000 लोग एहतिकाफ करेंगे। अथॉरिटी में इदारा मुरा रहनुमाई और फील्ड गाइडेंस के असिस्टेंट डायरेक्टर अब्दुल मोहसिन अल गामदी ने अखबार 24 से बात करते हुए कहा कि एहतिकाफ के लिए मखसूस जगह को मुतकफीन के इस्तकबाल के लिए तैयार कर लिया गया है, जहाँ 2500 मर्द और 500 खवातीन की गुंजाइश है। उन्होंने बताया कि एहतिकाफ करने वालों को रोज़ाना 3 खाने फराहम किए जाएंगे, जिन्हें सेहत के मेयार और जवाबत के मुताबिक तैयार किया जाएगा। एहतिकाफ करने वालों को एक कंबल, तकिया, ज़ाती इस्तेमाल की अशिया और स्लीपिंग मास्क फराहम किया जाएगा। एहतिकाफ के दौरान मर्द और ख़वातीन के लिए जो तिब्बी मराकिज़ हैं भी कायम किए जाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि तसरीह जारी होने के बाद हर मोतकिफ़ के लिए ज़ाती सामान रखने के लिए एक लॉकर मखसूस कर दिया जाएगा, जबकि आखिरी अशरे में मोतकफ़ीन के लिए मखसूस जगह पर इल्मी दुरूस, कुरानी हलकों और रहनुमाई के वसाइल की फराहमी का एहतमाम भी किया जाएगा। अब्दुल मोहसिन अल गामदी ने बताया कि हरमैन शरीफैन अथॉरिटी की वेबसाइट पर एहतिकाफ के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज़ रमज़ान शुरू होने के साथ ही हो गया था। सऊदी अरब और अज़रबैजान के दरमियान क्लाइमेट एक्शन में ताउन पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने जद्दा में अज़रबैजान के वज़ीर माहौलियात और कुदरती वसाइल मुख्तार बाबाइफ से मुलाकात की। सरकारी खबर एजेंसी एस पी के मुताबिक दोनों वज़रा ने क्लाइमेट एक्शन के शोबे में ताउन के मौक़े पर तबादला ख्याल किया। इस साल रियाद सीज़न का नया रिकॉर्ड सोशल मीडिया पर 24 बिलियन बार शाया हुआ। सऊदी जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानब से जारी करदा अंदाज़-ओ-शुमार के मुताबिक रियाद सीज़न 2023 सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर 24 बिलियन बार शाया हुआ, जो कि 150 ममालिक में एक नया रिकॉर्ड है, जबकि 13 प्लेटफॉर्म्स पर 4075 पोस्ट के लिए 436 मिलियन जो तामुलात है रिकॉर्ड किए गए और इसे 1.65 अरब लोगों ने इसे देखा। यह अंदाज़-ओ-शुमार जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के सरबराह तुर्की अल शेख ने ट्विटर पर अपने ऑफिशियल अकाउंट के ज़रिए शाया किए। इनसे ज़ाहिर होता है कि इन प्लेटफॉर्म के ज़रिए कुल रसाई 670 मिलियन तक पहुँच गई, जबकि क्लिक्स 22 मिलियन तक पहुँच गए और 75 से ज़्यादा ज़ुबानों के मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स बशमूल मुकामी और बैनुल अक़वामी अखबारों, चैनल्स और एजेंसियों ने तकरीबन 1,22,000 टॉपिक्स के लिए वो बातचीत की है। सऊदी तंजीम किस्वा फरा ने 59 टन इस्तेमाल शुदा कपड़े अतिया करके आलमी रिकॉर्ड बना डाला। सऊदी अरब में तंजीम किस्वा फरा ने दुनिया में कपड़े की सबसे बड़ी फंड रेजिंग मुहिम के हिस्से के तौर पर 59 मिलियन टन के कपड़े जमा करके अतिया कर दिए। 65 लाख इस्तेमाल शुदा कपड़ों के जोड़े इकट्ठे किए गए और गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। ये मनसूबा दूसरी मरतबा ऐसी कामयाबी हासिल कर चुका है। इस मनसूबे के तहत कम आमदनी वालों या कोई आमदनी न करने वालों को कपड़े फराहम किए जाते हैं। हज और उम्रा में वायरल बीमारियों और सांस के इन्फेक्शन से बचने के लिए दो मुक़द्दस मसाजिद में मास्क पहनने की सिफारिश की गई है। वज़ारत हज और उम्रा ने आज़मीन को दो मुक़द्दस मसाजिद के अंदर मास्क पहनने का मशवरा दिया है ताकि वायरल बीमारियों और सांस के इन्फेक्शन से बचा जा सके। वज़ारत ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपने अकाउंट के ज़रिए कहा कि उम्रा के दौरान मास्क तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है और दो मुक़द्दस मसाजिद में अपने क़याम के दौरान मास्क पहनना यकीनी बनाएं ताकि आप वायरल बीमारियों और सांस के इन्फेक्शन से बच सकें। अल्लाह आपका उम्रा और इबादत कबूल फरमाए। दूसरी तरफ जामे मस्जिद में हजूम को कम करने के लिए हिफाजती हदायत और दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर अमल करें। वज़ारत हज और उम्रा ने अल्लाह के मेहमानों से रमज़ान मुबारक के दौरान आसान उम्रा करने के लिए मस्जिद हरम में रश को कम करने के लिए कई हदायत और असूलों पर अमल करने की अपील की है। ट्विटर प्लेटफॉर्म पर वज़ारत के अकाउंट ने ज़ियाफ़ुर रहमान को बताया कि याद रखें, रमज़ान में उम्रा करने वालों और इबादत गुजारों की तादाद 2 गुना हो जाती है और सबके साथ ताउन करें ताकि आप भी और दूसरे लोग भी आसानी के साथ उम्रा अदा
کر سکیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کم سے کم رش والے وقت کا انتخاب کریں اور منتظمین اور جو گائیڈرز ہیں ان کے ساتھ آپ تعاون کریں، سیکیورٹی اہلکاروں کی ہدایات پر عمل کریں جو کہ داخلی اور خارجی راستوں پر موجود ہوتے ہیں، ان کی ہدایات پر عمل کیا جائے۔ طائف میونسپلٹی رمضان المبارک کے آخری عشرہ کے لیے اپنی کوششوں اور تیاریوں کو تیز کر رہی ہے۔ طائف کے سیکرٹری انجینئر عبداللہ الزیدی، انڈر سیکرٹری برائے سروسز اور ان کے معاونین تمام جنرل اور سپروائزری محکموں اور برانچز کے سربراہوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ گزشتہ 10 دنوں کو سیکریٹریٹ کے ورک پلان میں تعاون کریں اور اس کے مکمل نفاذ کو یقینی بنائیں تاکہ شہر کے تمام مقامات پر فراہم کی جانے والی میونسپلٹی کی خدمات کو جو ان کی سطح ہے اس کو بلند کیا جا سکے۔ رمضان المبارک کے آخری عشرہ اور عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران ورک پلان کی منظوری بھی دی گئی ہے، جس میں صفائی، ماحولیاتی صفائی کے پروگرام اور میونسپلٹی کے پروگرام شامل ہیں۔ سعودی عرب کی مارکیٹیں تربوز کی مقامی پیداوار کا سیزن حاصل کرنے کی تیاری کر رہی ہیں۔ ماحولیات، پانی اور زراعت کی وزارت نے تصدیق کی ہے کہ سعودی عرب کے تمام خطوں میں پھل اور سبزیوں کی منڈیاں جاری کوششوں کے حصے کے طور پر تربوز کی لوکل پیداوار ہے مقامی سیزن کو اس دفعہ ان کو حاصل کر رہی ہیں، اور یہ سعودی عرب کے غذائی تحفظ اور خود کفالت کی شرح کو بڑھانے کے لیے ایک حوصلہ افزائی والا کام ہے۔ اور انہوں نے وضاحت کی ہے کہ تربوز غذائی تحفظ کو بڑھانے میں سب سے زیادہ امید افزا مصنوعات میں سے ایک ہے اور مارچ سے شروع ہونے والی سعودی عرب کی مارکیٹوں میں اسے پیش کیا جاتا ہے اور رمضان کے مہینے میں جو اس کی مانگ ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ ڈاکٹر خالد النمر، ایک مشیر اور کارڈیولوجی کے پروفیسر، نے کہا کہ ایک ایسا کھانا جس میں کیلریز اور چکنائی زیادہ ہوتی ہے، ہم کسی ایسے شخص کو تجویز نہیں کرتے جو ذیابیطس یا سابقہ فالج کا شکار ہو۔ تفصیلات کے ساتھ ڈاکٹر نمر نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے کہا کہ کھوڑا جنگلی گھی کے ساتھ باجرے کے آٹے سے بنا ایک مقبول کھانا ہے جسے بڑی مقدار میں کھجور یا کھجور کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ کھانے میں چکنائی زیادہ ہوتی ہے، شکر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اور کیلریز زیادہ ہوتی ہیں۔ ہم کسی ایسے شخص کو اس کی سفارش نہیں کرتے جو ذیابیطس، موٹاپا، ہائی کولیسٹرول یا اس سے پہلے فالج کا شکار ہو چکا ہو، اور یہ صحت مند شخص کے لیے ممنوع نہیں ہے۔ کیا آپ افطاری اور سحری کے درمیان کافی مقدار میں پانی پیتے ہیں؟ چونکہ رمضان کے مقدس مہینے میں روزے جاری رہتے ہیں، افطار اور سحری کے دوران روزہ دار کو فائدہ پہنچانے کے بہترین غذائی عناصر کی تلاش کے ساتھ ساتھ رمضان کی میزوں پر بہترین مشروبات کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ رمضان کا مہینہ ہو یا کوئی اور مہینہ، ایک گلاس پانی جسم کے لیے صحت کا تاج بن سکتا ہے۔ ڈاکٹر اور غذائیت کے ماہرین ہمیشہ رمضان کے دوران وافر مقدار میں پانی پینے کی تاکید کرتے ہیں کیونکہ اس کے بہت سے فوائد ہیں جو روزے کے طویل گھنٹوں تک ہوتے ہیں۔ الخلیج اخبار کی رپورٹ کے مطابق مصر کے نیشنل نیوٹریشن انسٹی ٹیوٹ میں غذائیت کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر ہبہ سعید نے کہا، زیادہ تر لوگ عام طور پر پانی کو نظر انداز کرتے ہیں، چاہے رمضان ہو یا دوسرے مہینے، اس طرح اپنے جسم کو پانی کے حصول اور ضروری ہائیڈریشن سے محروم کر دیتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انسان دو طریقوں سے پانی حاصل کرتا ہے، کھانے پینے سے، چاہے تازہ ہو یا پکی ہوئی سبزیاں، سوپ کی پلیٹ یا کچھ مشروبات اور جوس، لیکن دوسری طرف جسم کو پسینے سمیت کئی طریقوں سے پانی سے نجات ملتی ہے، سانس، آنسو، پیشاب کا اخراج۔ اس وجہ سے جسم میں داخل ہونے والے پانی کی مقدار اس سے نکلنے والی مقدار کے برابر ہونی چاہیے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ایک عام آدمی کے جسم کو روزانہ 10 گلاس خالص پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں جمعے کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 29 مارچ کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ تواصل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 233.51 ریال رہی۔ جمعرات کو کاروبار کے اختتام پر 21 کیرٹ کا ریٹ 231.52 تھے۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 266 ریال 86 حلالہ رہی، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 244 ریال 63 حلالہ رہی اور 18 کیرٹ 200 ریال اور 15 حلالہ میں دستیاب رہا۔ سعودی عرب میں 1 کلو سونا وہ 2,63,486 ریال میں دستیاب رہا ہے۔ اب بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کو مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کا آج ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 73 روپے اور 54 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 73 روپے اور 32 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 73 روپے اور 17 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے 69 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے 34 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 73 روپے اور 46 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 95 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 80 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 75 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 81 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے 65 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 70 پیسے۔ بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک 30 ٹکا 3 پیسہ، ایس ٹی سی پہ 28 ٹکا 76 پیسہ، تحویل راجی 29 ٹکا 25 پیسہ، ویسٹرن یونین 28 ٹکا 91 پیسہ، منی گرام 29 ٹکا 32 پیسہ، انجاز بینک 29 ٹکا 15 پیسہ
دے رہا ہے۔ بنگلہ دیشی کرنسی کو ٹکا اور پیسے کو پیسہ کہتے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔